बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर आफियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। क्या आपने कभी किसी को दिल से भुलाने की कोशिश की हो लेकिन उसकी याद बार बार लौट आए? क्या ये महज जज्बात हैं या अल्लाह की तरफ से कोई हिकमत है? आज की वीडियो में हम देखेंगे कि इस्लाम हमारी इस कैफियत को कैसे समझता है और कैसे यही याद आपकी रूहानी तरक्की का जरिया बन सकती है। कुरान मजीद फुरकान हमीद में सूरह अनफाल में अल्लाह ताला फरमाते हैं, जान लो कि अल्लाह इंसान और उसके दिल के दरमियान हायल हो जाता है। मतलब एहसासात, यादें और लगाव दिल के अंदर अल्लाह की इजाज़त के बगैर कायम नहीं रह सकते। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, रूहें बाहम जुड़ा दी गई हैं, लश्कर हैं जो एक दूसरे को पहचान ले वो उन्स पा लेते हैं। यानी किसी शख्स की तरफ दिल का बार बार झुकना मुमकिन है कि रूहानी निस्बत या आजमाइश हो। इसी तरह मैं आपको अपना आज एक्सपीरियंस शेयर करने जा रही हूँ कि जब मेरी फर्स्ट इंगेजमेंट हुई थी तो कुछ अरसे के बाद कुछ रीजंस की वजह से मंगनी तोड़ दी गई और उस वक्त आई वाज सो डिप्रेस। लेकिन वो मोमेंट था जब मैं अल्लाह के करीब हो गई। मैं जिक्र अज़कार डेली करने लगी, अपने दीन को समझना स्टार्ट किया और फिर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से ने मेरे दिल को बहुत मजबूत कर दिया कि जिस तरह कुरान पाक में ये किस्सा है ना हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम बरसों अपने बेटे की जुदाई में रोते रहे और वो जुदाई जिसमें पहले उनको कुएं में फेंका गया, फिर गुलाम बनाया गया और फिर उसके बाद उनको कैद की मुशक्कत सहनी पड़ी। लेकिन बिला अल्लाह के हुक्म से एक टाइम आया कि जिस मुल्क में वो कैद रहे अल्लाह ने उस मुल्क का उन्हें बादशाह बना दिया। कि अल्लाह सुब्हान ताला चाहते तो डायरेक्ट ही बादशाह बना देते। अब यही से अंदाजा लगाएं, अल्लाह सुब्हान ताला चाहते तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिस्र पहुंचने के बाद बादशाह बना देते। कैद वाली आजमाइश आती ही ना। लेकिन जब अल्लाह सुब्हान ताला अपने प्यारे बंदों को मुश्किलात में डालता है, आजमाइशों में डालता है और वो बंदे सब्र के साथ अल्लाह पे यकीन के साथ उस आजमाइश से गुजरते हैं तो अल्लाह सुब्हान ताला बादशाहत जैसे इनामात भी आपको नवाजता है। तो जो वो मेरी बहनें जो परेशानियों से गुजर रही हैं, आजमाइशों से गुजर रही हैं, वो सब इस बात पे खुश हो जाएं अगर वो अपनी आजमाइशों में सब्र करेंगी, अल्लाह पे यकीन रखेंगी तो अल्लाह सुब्हान ताला बेहतरीन नेमल बदल अता कर देते हैं जो चीज़ उनसे छीन ली गई होती है। लेकिन टाइम लगता है इन सब दुआओं की कबूलियत में। नबियों के किस्सों को ले लीजिए, जैसे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से को कि 27 साल जेल में रहने के बाद उनको बादशाहत मिली। 40 साल हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे का इंतज़ार किया। तो ये यूं ही नहीं हो जाता कि एक वजीफ़ा किया, 2 वजीफ़े किए और दैट्स इट। आपको इंतज़ार करना पड़ता है, आपको सब्र करना पड़ता है और अल्लाह सुब्हान ताला आपके सब्र का अजर ऐसा देते हैं जिसका आप गुमान भी नहीं कर सकते। तो आप सब्र करना सीखें और अल्लाह सुब्हान ताला से अपने लिए भलाई मांगते रहें। तो मूविंग बैक टुवर्ड द स्टोरी, तो जब इन मुश्किल हालात में मैंने तवक्कुल किया तो अल्लाह सुब्हान ताला ने इनाम के तौर पर फिर मुझे अल्हम्दुलिल्लाह इस फैमिली से मिलाया, जो सलमान से मिलाया। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं शुक्र अदा करती हूँ कि अल्लाह के फैसलों पर अल्लाह सुब्हान ताला जानता है और अल्लाह सुब्हान ताला अपने बंदों पर उनकी जान से ज्यादा बोझ नहीं डालता। जितनी उनकी इस्तात होती है अल्लाह सुब्हान ताला उतना ही बोझ डालता है। तो कभी मत ये कहें कि मेरी परेशानियां बहुत बड़ी हैं, मेरे मसले बहुत बड़े, या मेरा ही इंतखाब क्यों हुआ इन मसलों के लिए, इस आजमाइश के लिए। आप अपने आप को लकी फील करें कि अल्लाह सुब्हान ताला आपको बेहतरीन से नवाजने वाले हैं। उसकी ये तैयारी है, उसका एक प्रोसेस है ये जिसमें आपको डाला गया है। और अगर आप उसमें से इस प्रोसेस में से सब्र करते हुए अल्लाह को याद करते हुए गुजर जाते हैं तो अल्लाह सुब्हान ताला आपको बेहतरीन नवाजते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ये पर्सनल एक्सपीरियंस है। आप सब से रिक्वेस्ट है कि जब कभी मुश्किल आ जाए, जब कभी परेशानी आ जाए, ये मत कहें कि मेरा इंतखाब क्यों हुआ, मुझे ही क्यों इन आजमाइशों में डाला गया, बल्कि आप खुश हो जाएं कि अल्लाह सुब्हान ताला ने आपका इंतखाब किया है बेहतरीन नवाजने के लिए आपको। कुरान पाक के अल्फाज हैं कि अल्लाह सुब्हान ताला अपने बंदों के लिए मुश्किल नहीं चाहता बल्कि वो तो आसानियाँ चाहता है अपने बंदों की। तो आप सब से रिक्वेस्ट है कि जो मेरी बहनें मायूस हो जाती हैं, परेशान हो जाती हैं कि हम वज़ाइफ कर रहे हैं, हमने 1 महीना वजीफ़ा किया, 6 माह वजीफ़े किए लेकिन कुछ हासिल नहीं हो रहा, तो मेरी बहनों ये टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है आपकी आजमाइश का, फौरन से तो कुछ भी नहीं मिलता। तो नबियों की ही स्टोरीज को देख लीजिए कि तमाम नबियों की आजमाइशें इतने सालों चली। हालांकि नबी तो मासूम होते हैं, गुनाहों से पाक होते हैं, लेकिन फिर भी मेरे अल्लाह ने उनको एक लंबे ट्रायल से गुजारा। तो ये अल्लाह सुब्हान ताला के फैसले हैं। जब हम इन फैसलों के आगे सर झुकाना सीख लेते हैं, इनको मानना, इन पे दिल से राजी होना सीख लेते हैं, अल्लाह सुब्हान ताला आपको, आपकी जिंदगी को बेहतरीन बना देते हैं। ये मेरा एक्सपीरियंस है। जब भी आप अल्लाह की रजा में राजी हुए हैं, अल्लाह ने आपको मायूस
مایوس نہیں کیا. اللہ نے ہمیشہ آپ کو بہترین سے نوازا ہے, جو کہ آپ ایکسپیکٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں, جیسا رزلٹ آپ چاہ رہے ہوتے ہیں, جو چیز آپ چاہ رہے ہوتے ہیں, آپ کو اللہ نے بہترین سے نوازا ہے. اللہ کی رضا میں راضی ہونا سیکھیں, اور یہ آپ نے اب خود جج کرنا ہے کہ اگر کسی شے کی جدائی, کسی شخص کی جدائی آپ کو صبر سکھا رہی ہے, آپ کو اللہ کے قریب کر رہی ہے, تو وہ آپ کے لیے ایک بہت بڑی خوشخبری لانے. قرآن مجید میں بھی ارشاد ہوتا ہے نا کہ امن یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء, بھلا کون پہنچتا ہے بے کس کی پکار کو جب اس کو پکارتا ہے اور وہ دور کر دیتا ہے. کہ جب دل تڑپتا ہے تو دعاؤں کی تاثیر بڑھ جاتی ہے. اس آیت سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب آپ کا دل بے چین ہوتا ہے, پریشان ہوتا ہے, اس حالت میں دعا کرنا آپ کے لیے دعاؤں کی قبولیت کا باعث ہو سکتا ہے. تو جو میری بہنیں شادی کے حوالے سے پریشان ہیں, رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں, وہ غمگین نہ ہوں. جن کے رشتے ہو کر ٹوٹ گئے ہیں یا جن کے رشتے آ ہی نہیں رہے, ان سب کے لیے میں ایک وظیفہ شیئر کرتی ہوں جو میں نے خود کیا اپنی سچویشن میں, اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بہترین سے نوازا. لازمی آپ لوگ بھی یہ عمل کیجیے گا. انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے بہت نیک اسباب بنائیں گے انشاءاللہ. لیکن وظیفے کے ساتھ ساتھ آپ نے جس بات کا خیال رکھنا ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا توکل کبھی نہ ٹوٹے اللہ پہ, آپ کا یقین کبھی ڈگمگائے نہیں. تو سب سے پہلے جو میں نے کام سٹارٹ کیا تھا وہ یہ تھا کہ میں نے تہجد کو اپنی زندگی میں شامل کیا, کیونکہ تہجد وہ وقت ہے جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی سماعت ساتویں آسمان تک ہوتی ہے اور وہ پکارتا ہے کہ ہے کوئی مجھے پکارنے والا, ہے کوئی مجھ سے معافی طلب کرنے والا, ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا, میں اس کو عطا کروں. اس ٹائم کو آپ کبھی مس نہ کریں. تو تہجد کو فرسٹ آف آل تہجد پڑھیں, اور اس کے بعد آپ استغفار لازمی پڑھیں. استغفار کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں کہ استغفر اللہ کو میکسیمم کر لیں. اگر تو 6000 سے 7000 مرتبہ ہوتا ہے بہت اچھی بات ہے آپ لوگوں کے لیے. اس ٹائم پہ میں نے استغفر اللہ 1000 مرتبہ سٹارٹ کیا تھا. صبح شام یا حی یا قیوم کی تسبیح پڑھتی تھی میں, اور 6 ماہ کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ایک تو دل کا سکون دے دیا اور بہترین سے مجھے نوازا. الحمدللہ. اور آج میں اپنی زندگی سے خوش ہوں, مطمئن ہوں, اور اللہ کا کروڑ شکر ہے. تو ان دا اینڈ میں آپ سب سے یہی کہوں گی کہ اگر آپ لوگ بھی اسی طرح کی کسی کیفیت میں ہیں, کسی کو دل سے بھلانے کی کوشش کر رہے ہیں, یا پھر کوئی رشتے کے حوالے سے ایسے پرابلمس ہیں کہ پیرنٹس نہیں مان رہے, یا آپ کے رشتے آ ہی نہیں رہے, رشتے آتے ہیں بات نہیں بنتی, ٹوٹ جاتے ہیں, کوئی جواب نہیں آتا مناسب, ان سب کا حل یہی ہے کہ اللہ پہ توکل رکھا جائے کہ اللہ جو بھی کر رہے ہیں وہ میری بھلائی کے لیے کر رہے ہیں. اگر آپ توکل رکھیں گی, یقین رکھیں گی مایوس ہونے کی بجائے, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ واقعی ہی آپ کے لیے بہترین وسیلہ بنائیں گے انشاءاللہ. یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے. ٹو سم اپ دا ویڈیو, کہ آپ سب نے تہجد پڑھنی ہے, نمازیں پوری کرنی ہے, اپنی استغفار کی تسبیح کرنی ہے, اس کے بعد یا حی یا قیوم کی ڈیلی آپ نے صبح شام تسبیح کرنی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو دعا میں نے آپ کو بتائی ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا, اسکرین پہ بھی آپ کو نظر آ رہی ہوگی, اس دعا کو لازمی پڑھیں. رشتوں کے حوالے سے خاص طور پر یہ دعا بہت کارآمد ہے. اس کے مطلب کو سمجھیں, اس کی تجوید کو لازمی آپ نے پہلے سیکھنا ہے, اس کے بعد یہ وظیفہ کرنا ہے. بہت ہی افیکٹو وظیفہ ہے. تو لیٹس گیٹ اسٹارٹڈ ود دعا سیریز. اللہ پاک نازیہ سلطانہ, ایم ڈی رفیق, ہنا کوثر, نادرہ, سائرہ ذوالفقار, عمرانہ انصاری, عمرانہ پروین, سیدہ ماریہ, وسیمہ بی بی, جاسمین, سید نعیم, تھیٹک ہیرا, سیم فیلو ارسا, زرین خان, سبینہ صدیقی, سبیحہ, فاطمہ محمد, ثنا کوثر, شابہ نازیہ کوثر, چاند رضا شاہین, معیناز ڈاٹر, سبحان شیپر, مسز اسامہ, اذان, آمنہ آسیہ, مونا ملک, اور سسٹر رحیلہ انجم, شوکت غنی, رومن خان, نصرت, حفصہ شیری, بابر, سمرہ کوئین, اقرا فاطمہ, گریٹ اسٹارک, عافیہ ارسلان, اینا آصف, اسمرتک, ملک نعیم, ناصر رحمان, سلمہ شہزادی, روبینہ مشتاق, مہذیب ناصر, صدف خان, سدرہ, حفصہ آصف. اللہ پاک ان سب میری بہنوں کی پریشانیوں کو دور کر دیجیے. جو میری بہنیں ان میں سے بے اولاد ہے, اللہ پاک ان کو صاحب اولاد کیجیے. اللہ پاک ان کو صحت و تندرستی والی زندگی والی اولاد سے نوازنا, آمین ثم آمین. اور جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں, اللہ پاک ان کے شوہروں کو ہدایت عطا کیجیے, ان کے شوہروں کے دلوں میں ان کے لیے محبت ڈال دیجیے. اللہ پاک میری سب بہنوں کی حاجتوں کو پورا کر دیجیے. جو بھی ان کی پریشانیاں ہیں, اللہ پاک ان سب بہنوں کی پریشانیوں کو دور کر دیجیے. ان کو اپنے گھروں میں شاد رکھنا, آباد رکھنا, آمین ثم آمین. اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں, کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا. انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے. اسٹے ٹیون, اسٹے بلیس. اللہ حافظ.